वेलकम टू शहबाज फैब्रिक स्टोर। तो अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू शहबाज फैब्रिक स्टोर। शहबाज फैब्रिक स्टोर की प्रोडक्शन, शहबाज फैब्रिक स्टोर का ब्रांड मोमना आप लोगों के लिए हाजिर है। मोमना प्रिंट के अंदर इसमें दो तीन चीज़ें आप लोगों से जो है ना डिस्कस होने वाली हैं इस वॉल्यूम में, इस मेयार में। आप लोगों को मैंने ना माशाल्लाह समझ लें कि जो है ना हमारे हर कस्टमर की कही गई बात, हमारे हर काम को ना, मतलब ये काम है, शहबाज फैब्रिक स्टोर फर्म है तो शहबाज है। मैं ये सोचता हूँ, मैं क्या सोचता हूँ कि शहबाज फैब्रिक स्टोर है तो शहबाज है। यानी कि मेरी एक पर्सनल लाइफ भी है, मेरी पर्सनल कुछ चीज़ें, कुछ मामला भी हैं, लेकिन मेरे लिए मेरी ज़िंदगी में पहले काम है, फिर मैं हूँ, फिर मेरे साथ मुंसलिक चीज़ें हैं, मेरे साथ मुंसलिक लोग हैं, मेरे साथ मुंसलिक काम है। तो मेरे लिए पहले मेरा काम है। मैं आप लोगों को ये चीज़ एक क्लियरली बता रहा हूँ कि मेरे लिए आप लोग हैं काम, जिनके साथ मेरा कारोबार है। अगर मेरे काम में किसी चीज़ की पीछे कोई कमी आ रही है ना, तो बात हो रही है, तो मैं अगर उसको यहाँ से सुन के और यहाँ से निकाल दूंगा तो फिर मैं अपने इस कुर्सी के साथ सिंसियर नहीं हूँ, इस नाम के साथ सिंसियर नहीं हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें हमें फेस करनी पड़ी, बहुत सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ी। तो बाज़ार के जो माल है ना, बाज़ार देखिए, आप लोगों ने रेट खर्चना है, हम लोगों ने कटिंग प्रोवाइड करनी है। हमारे रेट अल्हम्दुलिल्लाह वन ऑफ द बेस्ट है अल्लाह के फजलो करम से। फैसलाबाद से बाहर भी, लाहौर भी, गुजरांवाला भी, कराची भी, इवन कि आप कहीं से भी देख लें, अल्लाह के फजलो करम से हमारे रेट अकॉर्डिंग टू क्वालिटी भी आप देख लें, हमारे रेट आप लोगों को बेस्ट एंड बेस्ट मिलेंगे अल्लाह के फजलो करम से। ये अल्लाह की खास करम नवाजी है शहबाज फैब्रिक स्टोर पर कि शहबाज फैब्रिक स्टोर की जो ऑडियंस है ना, असल में मेरा शुरू से जो कारोबार का तरीक़ेकार रहा है ना, जब हम रिटेल में भी थे ना, तो जब हमने काम शुरू किया तो हमारे काम की तरतीब ये थी कि हमें ना स्टार क्लासिक, नवीद नवाज टेक्सटाइल की ना स्टार क्लासिक का 20 सूट आता था। हम ना रिटेल में 20 सूट का काम करते थे, पहले कटपीसे भी खोलते थे। 625 रुपये में सूट आता था उस दौर में। 625 रुपये का ब्रांड का सूट स्टार क्लासिक नवीद नवाज की वापसी 570 रुपये, 80 रुपये मिल का रेट था। और बाय वाया हमें आता था 40-50 रुपये सूट, उनका प्रॉफिट होता था। 10-15 रुपये सूट एक्सपेंस चढ़ जाते थे। 625 रुपये में लेकर ना हम 675 रुपये में सेल लगा देते थे। हमारा विजन क्या था कि हमने शाम को ना 150 सूट बेच के जाना है। ये मैं उस दिन की बात बता रहा हूँ जिस दिन मैंने काम शुरू किया था। 625 में चीज ली, 675 में बेची और शाम को 10-20-50 सूट बेचे। परचून रिटेल, कोई बैकग्राउंड हिस्ट्री नहीं, कोई अबू का कारोबार नहीं, कोई नाने दादे का कारोबार नहीं। शहबाज फैब्रिक स्टोर ने चीज़ शुरू की, काम किया और हमने उस पर काम को शुरू किया और 50 रुपये सूट से प्रॉफिट शुरू कर दी। शाम को पहले दिन 10-12 सूट बेचे और पैसे इकट्ठे किए। अगले दिन सूट, अगले दिन तो अल्लाह ने हमें 30 दिन बाद ना एक जगह पैसे खड़ा कर दिया कि जिस बाजार में हमारी दुकान थी ना, उस बाजार में जो हमारे इर्द गिर्द सूट बेच रहे थे वो 950 का, 1000 रुपये का बेचते थे। तब की बात कर रहा हूँ, ये आज से 15 साल नहीं, 10 साल तो पुरानी बात है। अगर 2025 चल रहा है ना, 2012 में मैं कपड़े की लाइन में आया था, तो 2013 में मैंने खुद का कारोबार कर लिया था। 12-13 में खुद का कारोबार था मेरा अल्हम्दुलिल्लाह। तो तब से एक थ्योरी है कि यार हमने ना, मतलब काम को बड़ा करना है, मतलब प्रॉफिट में तब भी लोग 950,000 का बेच रहे थे, ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਸੇ ਲਿਸਟ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਸਕਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਯਾਰ 950 ਦਾ ਵੇਚੋ, 1000 ਦਾ ਵੇਚੋ, 10 ਕੁ ਸੂਟ ਵੇਚੋ, ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਦਿਹਾੜੀ ਲਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੈਸੇ 5-4 हज़ार बच रहे हैं, ठीक है, पीछे की छड्डो परे। लेकिन तब भी अल्लाह ने यही सोच दी थी कि मैं आज 10-12 साल पुरानी बात बता रहा हूँ, 10-12 साल पुरानी बात बता रहा हूँ, 10-12 साल शहबाज अटैक होना, मैं अटैक होना। तो बात ये है कि अगर उस चीज़ वो शुरू दिन से थी हमारे अंदर, मेरे अंदर ना ये चीज़ शुरू दिन से थी, तो आज अल्लाह ने एक फर्म, एक ब्रांड ओनर, एक अदारे का ओनर बना दिया। शहबाज फैब्रिक स्टोर 3 फुट के खोखे से शुरू हो गए ना, आज अल्लाह का शुक्र है कि 3 प्लाजो में है, ठीक है। लेकिन उसमें चीज़ आप लोगों को मैं बात बताऊं कि हमारी बिजनेस और स्ट्रेटजी ये रही है, हमारा रेट कम निकालने की मतलब जो पैशन है वो ये है कि हमने 4-5 हज़ार सूट बेचना है। उसका ये पैशन नहीं कि हमने क्वालिटी हल्की बेचनी है। तो इसलिए मार्केट में रेट के अकॉर्डिंग जो चीज़ मैं आपको दे रहा हूँ वही चीज़ अगर मेरे रेट में बाहर से मिले तो मेरे से काम करने का कोई फ़ायदा नहीं। मैं ये चीज़ आपको बताता हूँ।
हम रेट अच्छा देते हैं, हम क्वालिटी देते हैं, हम म्यार देते हैं अल्लाह के फजल करम से। हमारा अपना खुद का माल को बन के आया ना, तो हम कहते हैं यार इधर पूरा जोर लाओ, तो चीज़ को बेहतर से बेहतरीन बनाओ। तो हमने कटिंग के लिहाज से हमारा काम अल्लाह का फजल, अल्लाह की करम से अब मैं अनाउंस करता हूँ, इंडिया भी जाता है माल, बांग्लादेश भी जाता है, वहाँ पे कटिंग 8 मीटर लेते हैं लोग। वहाँ पे 7.85 7.80 भी हो ना, मान ही लेते हो, तो कहते हैं जी 8 मीटर लेना है। तो मैं आज आप लोगों के सामने वो वॉल्यूम लेकर आया हूँ कि जो 8 मीटर है, ठीक है। आप माल मंगवाएं, मेजरमेंट करें, अगर आपको ये 7.85 7.80 भी नज़र आए ना, अव्वल जो रेगालिया बिन सईद सिर्फ 8 मीटर लगाता है, बिन सईद की भी 7.85 90 कटिंग होती है। खैर वो चीज़ और तरफ, रेगालिया सलीना दूसरे तीसरे 7.25 7.5 7.25 7.5 ये कटिंग चलती है पूरे पाकिस्तान के लेवल में। 8 मीटर समझ नहीं आती लोगों को कि यार ये कहाँ तक चले जाती है। तो आज आप लोगों के सामने 8 मीटर का सूट है। जितनी भी आज के बाद वीडियो अनाउंस होगी ना, उसकी सबसे पहले आपको मेजरमेंट्स का बताया जाएगा कि ये हमारा माल है, ये बाजार का है, इसकी ये कटिंग है, ये स्टैंडर्ड है, ये चीज़ है। वो अगर आप रेगालिया का वॉल्यूम मुझसे ले रहे हैं तो पाकिस्तान में भी वही वॉल्यूम है। रेगालिया ने खास स्पेशल शबाज वास्ते 2000 सूट 8 मीटर का नहीं बनाना, जो मेरे पास आना है वही पाकिस्तान पूरे में जाना है। तो जो जितना वो बनाते हैं वो अकेला शबाज बेच ही नहीं सकता। तो इसलिए जितना हम बेचेंगे, जितना हम बेचेंगे, जितना हम बेच रहे होंगे, हम माल आप लोगों को पूरा देंगे। और अल्लाह के फजल करम से क्वालिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ ये कभी नहीं आएगा अल्लाह के फजल करम से। कोई चीज़ अगर कोई 19-21 हमारे हाथ से आप लोगों तक पहुँच भी जाएगी ना, तो उसका रीज़न ये नहीं होगा कि शबाज ने अपने प्रॉफिट को 100 से 150 कर लिया या 50 से 100 कर लिया। जो चीज़ की रियलिटी होगी वही आप लोगों तक दी जाएगी अल्लाह के फजल करम से। ये हमारे चैनल की एक सेटिस्फेक्शन फीलिंग्स है कि मैं कोई भी कस्टमर मुझे उठा कॉल करे ना, यार आपने मेरे साथ ये किया, मैं 100% रिस्पॉन्स करता हूँ कि यार ये नहीं हो सकता। उसकी वजह पता क्या है? ये कॉन्फिडेंस, ये चीज़ें क्यों है कि हमने कभी कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे हमारे काम को कोई रोज़ी को हलाल हराम में, हलाल हराम का फ़र्क समझते हैं। तो अगर ये मेरी बातें आप लोगों को समझ लें कि अगर टाइम वेस्टेज लगे तो मैं इसकी मादर चाहता हूँ। अगर ये बातें आप लोगों के काम की लगी, तो आपको बेहतरीन लगी, तो उसका कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। आज के वॉल्यूम की तरफ आते हैं। एम प्रिंट का 8 मीटर का वॉल्यूम, 10 डिज़ाइन है, बहुत खूबसूरत है। ये आप लोगों को बॉक्स जो है मैं उठा कर साइड पे कर देता हूँ। आप लोगों को 10 सूट यहाँ पे खोल के दिखाएंगे। शबाज फैब्रिक्स, फैसलाबाद, फैक्ट्री एरिया, फ्लोर मिल चौक, ठीक है। माल इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में जाता है। ये 8 मीटर का सूट है। आप इसको सफ़ायर के साथ रख के जाके देख लें, निशाद के साथ रख के जाके देख लें, किसी दूसरे ब्रांड पाकिस्तान के साथ रख के जाके देख लें। अगर क्वालिटी में कोई फ़र्क नज़र आ जाए तो मैं आपका देनदार हो जाऊंगा कि आप मुझे कह देंगे यार नहीं शबाज साहब ने जो बात बोली है वो क्वालिटी, वो चीज़ नहीं है जो बात है। तो अल्लाह के फजल करम से शबाज फैब्रिक स्टोर के चैनल पर आप लोगों को प्योरिटी और प्रेजेंटेशन और अल्लाह के फजल करम से रिस्पेक्ट प्रॉपरली मिलेगी। हमारा इस सारी जो मैंने आप लोगों को बात बताई, उसके बाद हमारा एक और दुख भी सुन लें। हमारा ये नंबर व्हाट्सएप के कुछ हमारी जो कह लें कि अनमेच्योरनेस की वजह से ये बैन हो चुका है, और समझ लें कि ये आगे 2 नंबर दे दिए गए हैं। 0305 15 7 40 40 आप नंबर चेक करें। अगर आपको लगता है कि यार मेरे पास ये नंबर है तो मैं हूँ कंध जी मैसेज करी जा रहा है, अगों नेरा वा कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, तो ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਇਹ ਨੰਬਰ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਣਾ ਆਹ 2 ਨੰਬਰਾਂ ਤੇ ਸ਼ਿਫਟ ਹੋਇਓ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਕਰੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਰਡਰਸ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਗੇ और इंशाल्लाह अल्लाह ताला ਤੁਹਾਨੂੰ बरकत देगा। फर्स्ट आर्टिकल खोलता हूँ। लोन शहबाज फैब्रिक स्टोर ने साल के 12 महीने नहीं जे बंद करनी, ਤੁਸੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਰ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਲੈਣੀ ਹੈ ਲੈ ਲਓ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ ਨਾ ਲਓ। ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਡਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਵੋਲੀਅਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਖੋਲ ਕੇ ਦਵਾਂਗਾ ਨਾ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੋਲੀਅਮ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਖੋਲਾਂਗਾ, ਤੁਸੀਂ दुआवां देनियां वा कि यार बाकी इन रेटा पे भी सौदे मिलते। ये 8 मीटर का सूट है। मैंने ये सारा सीज़न ना ये वाला 8 मीटर है। पहले हम भी इसमें 7.5 और आप लोगों को देते रहे हैं, वो 8 गज हो जाता था, ठीक है। तो ये जो 8 मीटर है ना, ये सारा सीज़न जो है ना हमारा इंडिया और बांग्लादेश माशाल्लाह मान जाता रहा है। और अल्लाह के फजल करम से इस पर जो है ना आप लोगों को एक बेहतरीन रिस्पॉन्सिबिलिटी चीज़ पे नज़र आएगी, और इंशाल्लाह आप लोगों को जो है ना वो नज़र आएगा कि बाकी कोई चीज़ है। और ये मैंने माल सीज़न में 2600 रुपये से कम नहीं बेचा, क्योंकि ये मेरा अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पता है कि मैंने क्या बनाया है। मैंने मार्केट को, रेगालिया को, बिन सईद को कंपेयर करने के लिए माल नहीं बनाया। मैंने अपनी खुशी, अपने माल और अपनी ब्रांड को जो है ना उस चीज़ को आगे करने के लिए एक चीज़ बनाई है कि मेरी एक अलग लाइन है, मेरी एक अलग दौड़ है, मेरी इनके साथ दौड़ नहीं है। अगर मेरी इनके साथ दौड़ हो ना तो मैं भी वही रेट निकाल सकता हूँ जो
ان کے ریٹ ہو سکتے ہیں. مال بنوانا کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ نے یہ سمجھ یہ عقل یہاں سے سیکھی ہے. یہ 8 میٹر سٹینڈرڈ سائز سوٹ ہے پاکستان دی, جس نوکر تو تہاڈا دل کردا جا کے تسی نا انہوں کروا لینا وا تے کوئی مشکل نہیں ہوگی اللہ کے فضل و کرم سے. تو شہباز فیبرکس فیصلہ آباد فیکٹری ایریا آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ یہ والا والیوم اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ پرووائڈ کرتا ہے 8 میٹر کے اندر. ٹھیک ہے, تو آپ لوگوں کو یہ نمبر کی میں گزارش کرتا رہوں گا کہ یار یہ نمبر کی گزارش سننا ہے, یہ نمبر کی گزارش سن لیں. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ لوگوں کو جو ہے نا یہ آج کا والیوم پسند بھی آئے گا, اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ کہیں گے کہ یار واقعی کوئی چیز بنا کے بیچی ہے, تو انشاءاللہ آپ لوگوں کو مزہ آئے گا. یہ چیک کریں, یہ اس کی فرنٹ بیک اور نیچے بازو کوالٹی آپ لوگوں کے سامنے, معیار آپ لوگوں کے سامنے. انشاءاللہ آپ لوگوں کو 100% معیار جو ہے نا وہ انشاءاللہ ملے گا. تو آپ کہیں گے کہ یار واقعی کوئی چیز ہے, واقعی کو مال ہے, واقعی کو معیار ہے. یہ چیک کر لیں, یہ آپ لوگوں کے ڈور سے اب تک آئے گی. میں گارنٹی دے سکتا ہوں, چیلنج کے ساتھ کہہ سکتا ہوں. میں کہتا ہوں وہ لوگ غلط ہیں جو کہتے ہیں کہ یار لون سے ہم 4-6 مہینے سامنے پینی. مجھے نہیں پتا کون کاروباری ہے جڑے کہیں کہ ہم 4-6 مہینے لون سامنے پینی ایسی نہیں لینی. میں اللہ کے فضل نہ, اللہ کے کرم نہ, اللہ کے حکم کے نال انی دلیری نہ کہہ سکتا کہ میں کوئی لون کا سودا 4-6 مہینے نہیں سامبھیا. اور جتنا مجھے ٹائم ہو گیا کاروبار کرتے, میں کبھی بھی لون 4-6 مہینے نہیں سنبھالی. میں نے اللہ کا شکر ہے, اگر میرے پاس 10 لاکھ کی بھی اس وقت میں بھی لون بچی نا, جب سیزن آیا میرے پاس 3 لاکھ کی نہیں نکلی. میں نے 7 لاکھ کی لون تھوڑی کر کے بیچتے ہی رہے. تو میں یہ ایک پرچون لیول کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے جی, اج اللہ کے حکم نہ کوئی 20 والیاں اندر روک بھی لواں گے نا, تو اللہ کا اتنا کرم, اتنا احسان ہے, اللہ کا اتنا فضل ہے کہ کوئی ایسی مشکل پریشانی والی وہ نہیں ہے. لیکن ہم جو ہے ہم کہتے ہیں کہ یار اسی اندر لا کے, ٹھیک ہے, اسٹاک کر کے, ٹھیک ہے, اسٹاک مافیا نہیں بننا. ٹھیک ہے, میں وہ کاروبار ہی نہیں سمجھتا کہ یار جو کہتے ہیں کہ یار میں ہوں انہوں نے اندر لا لواں تو میں جو یہ کما لاں گا, میں وہ کما لاں گا. ٹھیک ہے, اب سارا سال آپ لوگوں کو دیتے ہیں جب چیزوں کے ریٹ مہنگے ہوتے ہیں, چیزوں کے ریٹ اوپر ہوتے ہیں, تب آپ لوگوں کو دیتے ہیں. اب اگر چیزوں کی آپ لوگوں کی موج لگوانے کے دن ہے, آپ لوگوں کو فائدہ دینے کے دن ہے, تو ہم بولیں کہ یار اسی بنوا کے اندر لگا لیے. میں وہ کاروبار نہیں سیکھا, نہ مینوں آندا. ٹھیک ہے, تو اس لیے بھائی جان اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ آپ لوگوں کو چیزیں فریش بہترین لیٹسٹ چیزیں آپ لوگوں کو پرووائڈ کریں گے. یہ لیٹسٹ والیوم ہے, یقین مانیں یہ لیٹسٹ والیوم ابھی سمجھ لیں کہ مارکیٹ میں آپ لوگوں کو سپلائی شروع ہونی ہے, اور میں نے اس کی جو ہے نا وہ سیل اناؤنس کی ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ کوالٹی, یہ معیار اس ریٹ پر اس ٹائم لینا چاہیے, آپ کی سمجھ یہ کام کرتی ہے کہ ٹھیک ہے اوکے ہے, تو آپ لے لیں. اگر آپ کو آج کے دن میں یہ چیز, یہ کوالٹی مہنگی لگتی ہے نا, تو آپ نہ لیں. میں آپ کو واضح کہتا ہوں, وہ بندہ یہ بالکل آرڈر نہ کرے جس کو یہ لگے کہ یار یہ آج کے دن میں اتنے کا سوٹ مہنگا ہے, کیونکہ اس نے کوالٹی نہیں دیکھی ہوئی, اس نے چیز نہیں دیکھی ہوئی, اس نے وہی مارکیٹ میں جو سمجھ لیں کہ چیزیں ہیں وہ دیکھ لی ہیں, وہ کہہ دیا ہے کہ یار ٹھیک ہے مارکیٹ چلنے کا مل رہا. تو آپ اپنی کوالٹی, اپنے معیار کو آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے اپنا لیول, اپنی شاپ کا, اپنی پریزنٹیشن کا خود ڈیسائیڈ کرنا ہے. شہباز اس پہ کچھ نہیں کر سکتا. ہم آپ کو کوالٹی معیار پرووائڈ کر سکتے ہیں, زبردستی نہیں کر سکتے آپ لوگوں کے ساتھ کہ یار تو مال آرڈر کروانا ہی کروانا وا, نہیں تو ایسی تو ہم چھڑنا نہیں, ایسا کوئی سین نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے آپ نے اپنا معیار, اپنی چیز, اپنی کانفیڈنس خود ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ یار میں یہ چیز لے سکتا ہوں, میرے پاس یہ چیز بک سکتی ہے. اور جو کسٹمر پہ, جس شاپ پہ اوتھینٹک کسٹمر ہیں, جس کو لگتا ہے یار میرے پاس کسٹمر ہیں ایسے کہ یار جو چیز کی ویلیو جانتے ہیں, تو اس کے لیے مشکل نہیں ہے. وہ یہ نہیں ہے کہ تسی مطلب سمجھ لو گے BA پاس میں مال بیچنا. جس میں فیبرک کی پہچان ہے, جو اچھی چیز پریمیم پہنتے ہیں نا, وہ اگر وہ ایک سوٹ کی بھی گنجائش رکھتی ہوگی نا, وہ خاتون, وہ لیڈی, کہ یار میں سیزن میں 4 نہ بناؤں, میں سیزن میں 2 بناؤں, اچھے بناؤں, تو یقین مانیں یہ وہ لوگ آپ سے چیز اللہ کے فضل و کرم سے جو ہے نا ایسے لیں گے کہ جیسے لینے کا حق ہوتا ہے. میں یہ آپ کو جینون اور 100% ریئلٹی ڈسکس کر رہا ہوں. اٹس ناٹ سمجھ لیں کہ بزنس اسپیچ, اٹس اے ریئلٹی اسپیچ. ٹھیک ہے, تو یہ ایک ریئلٹی ہے ہماری. سمجھ لیں کہ جو ہماری آڈینس ہے, جو ہماری عوام ہے, جو ہمارے بھائی بہن ہیں, جو ہمارے سمجھ لیں کہ جو ہماری پاکستانی سمجھ لیں کہ عوام کہہ لیں, یہ ریئلٹی ہے. اس میں نے بہت ساری آڈینس دیکھی کیونکہ ہم ریٹیل سے نکل کے آئے ہیں. مجھے اللہ کا شکر ہے لوگوں کو, جو آج ہمارے ہیٹرز ہیں نا, ہیٹرز ہوتے ہیں, ہیٹرز ہر دور میں ہوتے ہیں. یہ میں نے ہیٹرز تب دیکھے ہیں کہ جو آج میرے ہیٹرز ہیں
تو تب یہ نا پیمپر پہنتے ہوں گے میں جب کا کام کر رہا ہوں، آپ کو پتا ہے. تو اس لیے مجھے نا اللہ کا شکر ہے میں نے اس دور سے ان چیزوں کو دیکھا ہوا ہے. تو سمجھ لیں کہ ہم نے ان چیزوں کو بڑی مطلب ہمارا ایکسپیرینس ہو چکا ہے. تو اس لیے ہمیں ان چیزوں کی پرواہ نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے، اللہ بہت بڑا ہے، اللہ پہ یقین ہے. تو آپ اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ تو ہماری اسپیچ کاپی کر لیں، ہمارے نام کاپی کر لیں، ہمارا نام استعمال کر لیں کہ ہم کہہ دیں جی یہ میرا، میں اس کا شاگرد ہوں، میں اس کا استاد ہوں. یہ چیزیں پرانی ہو چکی ہیں، ہم نے یہ بچپن میں کور کر لی ہوئی ہیں، اس کا کوئی مشکل نہیں ہے. تو اس لیے جو نفع جو نقصان میرے مالک نے میری ذات میں لکھ دیا ہے نا، وہ اس کو کوئی بدل نہیں سکتا. اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ جو فیم، جو سمجھ لیں کہ عزت، جو رسپیکٹ میرے مالک نے آپ کی لکھی ہے وہ آپ کو ملنی ہے، جو میری ہے وہ مجھے ملنی ہے. اس لیے کسی کا نام، کسی کی چیز کوئی بھی لے کر نا تو اس کو جو ہے نا وہ نہیں کرنا چاہیے. خیر یہ یہاں کا ٹاپک نہیں ہے، مجھے تھوڑی سی ہوگی، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. لیکن بھائی جان شہباز فیبرک اسٹور، اٹس سمجھ لیں کہ اونلی ون شہباز فیبرک اسٹور اینڈ پورے پاکستان میں ہم جتنے بھی لیول پہ، اگر ہمارے 40-50 ہزار سبسکرائبر بھی ہیں، 40 ہزار بھی ہیں، تو ہم خوش ہیں. ہمیں سبسکرائبر نہیں چاہیے، ہمیں رزق چاہیے، عزت چاہیے، اور جو اللہ کا شکر ہے اللہ ہمیں دے رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ کا فضل ہے، اللہ کا کرم ہے الحمدللہ. شہباز فیبرک اسٹور پاکستان کا سمجھ لیں کہ وہ ادارہ ہے کہ جس نے سمجھ لیں کہ نا کسی کا نا جو سمجھ لیں کہ گلا دوسرے پاس تو ہو گئی ہیں. تو بات یہ ہے کہ آپ والیوم چیک کریں، آپ معیار چیک کریں، آپ یہ بلبل کا بچہ چیک کریں، آپ یہ کوالٹی چیک کریں، آپ یہ مال چیک کریں. ٹھیک ہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ شہباز فیبرکس جو ہے نا الحمدللہ ہمارے جتنے بھی جاننے والے ہیں نا، جتنے بھی کلائنٹ ہیں، جتنے بھی کسٹمر ہیں، جتنے بھی بھائی ہیں، جتنے بھی بہنیں ہیں جن سے کاروبار ہوتا ہے، تو الحمدللہ سمجھ لیں کہ آل اوور دی پاکستان اللہ کے فضل و کرم سے مجھے دعائیں ملتی ہیں، اور دعاؤں سمجھ لیں کہ دعاؤں سے ہی آج یہاں پہ کھڑے ہیں. ورنہ نظر بد اور نظر بد کی جو عمل ہے وہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ سیانے دی مثال ہے کہ نظر بد جڑی ہے نا وہ اونٹ نوں بھی ہانڈی چلائیں دی. ٹھیک ہے، تو جب تک میری ماؤں کی، میری بہنوں کی، میرے بھائیوں کی، میرے بزرگوں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں، سب سے اول میرے ماں باپ کو اللہ تعالیٰ زندگی تندرستی دے، ان کی دعائیں میرے ساتھ ہیں. تو پھر بھی جو ہے نا سمجھ لیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اپنے حفظ و مان میں رکھے، اور ہمارے معاملات، ہمارے کام کو، ہماری چیزوں کو سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ نظر بد سے محفوظ رکھے. ٹھیک ہے، تو یہ چیز کچھ جو اسپیچ آپ لوگوں سے شیئر ہو گئی. تو اگر کوئی چیز، اگر میں پھر کہہ رہا ہوں، اگر کوئی میری بات سے آپ کو لگے کہ یار یہ بھائی نے ہمارا ٹائم ویسٹ کیا ہے، تو میں اس سے معذرت چاہتا ہوں. اگر کسی کو میری بات، یہ میری فیل، یہ میری جو پین ہے اس کو سمجھ آئی ہے، تو وہ میرے لیے دعا کرے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو ہے نا وہ اپنے حفظ و مان میں رکھے، خیر و عافیت ہو، کام میں برکت ہو. تو اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ آپ لوگوں کو جو ہے نا شہباز فیبرک اسٹور پاکستان کا وہ ادارہ کہ جو الحمدللہ آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ آل اوور دی ٹائم الحمدللہ سمجھ لیں کہ سارے نفع ایک سائڈ پہ ہے، جو آپ لوگوں سے تعلق، عزت، ریلیشن کمایا ہے، اس کا کوئی مول نہیں ہے. ٹھیک ہے، نفع پیسے تو بچاوا اللہ کا شکر ہے، اللہ نے انہاں کی حوصلہ، انہاں کے سمجھ لو کہ مینٹیلٹی، انہاں کی یقین، انہاں کا ایمان ڈیولپ کیتا ہے کہ پیسیاں نہ کوئی عزت نہیں. ٹھیک ہے، مطلب پیسے ٹھیک ہے دنیاوی ضرورت ہے، میں اس چیز سے ڈنائی نہیں کرتا، لیکن جو جینوئن رسپیکٹ ہے نا، جو لوگوں نے مجھے دی ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کے حکم سے، تو میں اس کی زیادہ ویلیو میرے لیے جو کما لیا ہے، جو بنا لیا ہے، جو بن گیا ہے، یہ میرے مالک کی عطا ہے. اس پہ بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو الحمدللہ میں اس سے زیادہ بھی شکر یہ کروں گا کہ یار اللہ نے مجھے آپ جیسے بہترین جو ہے نا وہ کاروباری بھائی بہن دیے، جتنے بھی دیے، اللہ تعالیٰ اس میں برکت دے. دنیا میں ماشاءاللہ سمجھ لیں کہ کتنا بڑا سرکل ہے، کتنے لوگ کام کرتے ہیں، کتنی دکانیں ہیں، کتنے بازار ہیں. ٹھیک ہے، دعائیں الحمدللہ جو ہے نا وہ اللہ کا شکر ہے کہ شہباز فیبرکس کو ماشاءاللہ ہر کسٹمر، ہر کلائنٹ کی طرف سے ہوتی ہیں. تو یہ میرے مالک کا خاص کرم ہے کہ الحمدللہ ہم نے جو ہے نا وہ اس چیز کو بڑا اچیو کیا ہے. اس چیز میں تو کوئی سمجھ لے کہ یہ میرے سے کوئی چھین نہیں سکتا. جو میرے مالک نے مجھے سمجھ لے کہ رسپیکٹ دی ہے، جو عزت دی ہے، جو یہ چیزیں، یہ معیار دی ہے، تو یہ کسی سے لے کر نہیں دی ہے، یہ میرے مالک کی عطا ہے. تو یہ کوئی سمجھ لیں کہ جب تک اللہ تعالیٰ مجھے اس پہ قائم اور دائم رکھے، اللہ تعالیٰ مجھے عاجزی میں رکھے، اللہ تعالیٰ مجھے سمجھ لیں کہ ہمیشہ جو ہے نا اپنے پسندیدہ بندوں میں یہ چیزیں کرے، تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے سمجھ لیں کہ جو ہے نا
अपने पसंदीदा बंदों में ही मेरा शुमार रखे। रिज़्क, कारोबार, नफ़ा, सारा कुछ जो है ना वो ये एक दुनिया का हिस्सा है। अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़-ओ-मान में सारे मामला रखे। तो ये आप लोगों से एक रिक्वेस्ट, गुजारिश, तरतीब सारा कुछ था कि आज का वॉल्यूम 8 मीटर का वॉल्यूम है और टू बी ऑनेस्ट जो समझ लें कि इसकी रेट ऑफ वैल्यू है ना वो वही जानता है जो कि समझ लें कि इस चीज़ को प्रोसीड कर सकता है। मैंने ये आप लोगों को बहुत रीजनेबल पैसों में वॉल्यूम दिया है। समझ लें कि ये वॉल्यूम जो है ना इस पर कोई नफ़े का मोल नहीं है। इस पर समझ लें कि आप लोगों को जो है ना 8 मीटर का माल टू बी ऑनेस्ट 2650 रुपये विकन वाला सूट मैं जो मेरे चो गुंजाइश है ना मैं रेट कट के देता। माल एक बार मंगवा लिया, अगर सामने रख के एक बार पैसों को रख लेना है, उसके बाद देख लेना कि यार मेरे वैल्यू पैसे के मुताबिक चीज़ पहुंच गई, ओके, नहीं तो कोई झिझक कोई परेशानी नहीं लेनी और फ़ोन करना है कि यार मैं तो माल वापस देना मैंने महंगा लग रहा है तो अगले मिनट असीं इंशाल्लाह तो वापस मंगा लाँगे। मैं अल्लाह के फजलो करम नाल दावा करदा कि जिस कस्टमर को ये सूट 2350 रुपये में रिसीव हो जाएगा ना वो कहेगा कि यार मैंने सोना ले लिया। तो अल्लाह के हुक्म से ये सोना है, चांदी भी नहीं जे, सोना जे। तो 10 सूटों का सेट 500 रुपये डिलीवर चार्जेस के साथ 24,000, 5 सूटों का सेट 12,050 रुपये का। मुझे इजाज़त दें, आपका भाई शहबाज फैब्रिक स्टोर फैसलाबाद। अल्लाह हाफिज़।